बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, एक मरतबा मक्का में सूख पड़ गया। लोग काफ़ी परेशान हुए और काफ़ी इंतज़ार किया मगर पानी ना आया। इंतज़ार करके आखिरकार इस फैसले पर पहुंचे कि मक्का के जो बड़े बड़े सरदार थे उन्होंने एक काम किया कि में एक ही रिवाज था कि वो बड़े से बर्तन में किसी जानवर का खून भरते और किसी चीज़ की कसम उन्हें खानी होती तो उस खून में हाथ डालकर वो कसम खाते। इसी तरह वहाँ के बड़े बड़े सरदार ने कहा कि हम कसम खाएंगे कि हम काबा शरीफ की दीवार को पकड़ कर वाले से दुआ करेंगे कि जब तक हमको बारिश अता नहीं करते तब तक हम काबे की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। तो उन्होंने एक बर्तन में खून भरा, उसमें हाथ डाला। ये तकरीबन 32 लोग थे। 32 लोगों ने इस बर्तन में हाथ डालकर कसम खाई कि वो काबे की दीवार को तब तक पकड़े रखेंगे जब तक ऊपर वाला बारिश अता नहीं कर देता। तब लोगों ने फैसला किया कि हमने रात के वक्त काबा की तरफ जाएंगे और उसकी दीवार को पकड़कर दुआ मांगेंगे कि 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी सब में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालब भी थे। उन्होंने भी इस बर्तन में हाथ डालकर यही कसम खाई थी कि अब जब रात को बड़े बड़े सरदार जिन्होंने कसम खाई थी काबा की तरफ जाने लगे और अबू तालब भी काबा की तरफ जाने लगे तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबकि उनकी उम्र तकरीबन 9 साल की थी अपने चचा अबू तालब से कहने लगे, ए चचा कहाँ जा रहे हैं? तो अबू तालब ने कहा, ए मोहम्मद, आपको मालूम नहीं कि मक्का में पानी नहीं आ रहा, बारिश नहीं आ रही जिसकी वजह से सूख पड़ गया है, पानी की कमी है। तो सब के सब सरदार ने ये कसम खाई है कि वो काबा की दीवार को पकड़कर दुआ करेंगे कि बारिश हो जाए। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, ए चचा आप अपने साथ मुझे भी ले जाइए। तो अबू तालब कहने लगे, मोहम्मद वहाँ सब बड़े बड़े लोग होंगे, अगर मैं आपको वहाँ ले गया तो वो सब ये कहेंगे कि यहाँ इस बच्चे का क्या काम। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर ऐसा किसी ने भी कहा तो मैं वहाँ से वापस लौट आऊँगा। अबू तालब अपने भतीजे से बहुत ज्यादा प्यार करते थे, उन्हें अपना बेटा समझा करते थे। वो उन्हें अपने साथ वहां ले गए। वहां पहुंचे तो तमाम सरदार ने काबा की दीवार को पकड़ा हुआ था। वो अबू तालब ने भी दीवार को पकड़ लिया और जब इन सरदार की नज़र मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो वो कहने लगे कि ए अबू तालब, आपको इस बच्चे को साथ लाने की क्या जरूरत थी? इसका यहाँ कोई काम नहीं, यहाँ सब बड़े बड़े सरदार हैं। तो अबू तालब ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मोहम्मद, आप जाइए, पीछे जाकर बैठ जाइए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे जाकर बैठ के तमाम लोगों ने दुआ करना शुरू कर दी। दुआ करते करते रात खत्म हो गई, दिन चढ़ गया, दोपहर खत्म हो गई, फिर रात। बहुत ज्यादा गर्मी, सबको पसीने में शराबूर कर दिया गया, शराबूर हो गए। 32 लोगों में से कुछ लोग थक कर गिर गए, कुछ पसीने में शराबूर थे, कुछ बेहोश हो गए, मगर बारिश ना हुई। तब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से आए और अपने चचा जान अबू तालब का हाथ पकड़ कर कहा, ए चचा मुझे भी आने दीजिए। अब अबू तालब ने कहा, ए मोहम्मद वापस जाकर बैठ जाइए। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाकर बैठ गए। इसी तरह थोड़ी देर गुजरने के बाद फिर मोहम्मद ने अपने चचा अबू तालब के पास गए और कहा, ए चचा मुझे भी आने दो। फिर से अबू तालब ने कहा, ए मोहम्मद वापस जाकर बैठ जाओ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाकर बैठ गए। इसी तरह और भी काफी देर अपने चचा के पास गए। अबू तालब ने गुस्से में आकर कहा, ए मोहम्मद, आपको नजर नहीं आ रहा कि हम कब से दुआ मांग रहे हैं
اور کافی گرمی ہے، آپ پیچھے جا کر بیٹھتے ہیں۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے چچا میں تو آپ کا پسینہ صاف کرنے آیا ہوں۔ یہ دیکھ کر ابو طالب کی آنکھ میں آنسو آ گئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیار رہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، چچا مجھے بھی آنے دو، میں دعا کروں گا اور بارش آ جائے گی۔ اب یہ بات کرتے ہوئے ان سردار میں سے کسی ایک سردار نے یہ بات سن لی اور کہنے لگے کہ سب کے سب سردار حیران ہو کر کہنے لگے، بیوقوف تجھے نظر نہیں آ رہا یہاں سب کے سب آگ میں جل رہے ہیں، بارش کہاں آئی؟ تو ایک سردار کہنے لگا، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنا ہے کہ وہ دعا کریں گے اور بارش آ جائے گی۔ تب ان سردار میں سے ایک نے ابو طالب سے کہا، اس بچے کو بھی آنے دیجئے۔ تو ابو طالب نے کہا، محمد آ جائیے۔ اب محمد نے تمام سردار سے کہا کہ میں جب پیچھے بیٹھا تھا تو آپ سب آگے تھے، اب جب میں دعا کروں گا تو آپ سب پیچھے جائیں گے۔ تو تمام سردار غصے میں آ کر کہنے لگے کہ ہم اتنے بڑے سردار ہیں اور ہم پیچھے جائیں اور آپ آگے ہو جائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اگر میں بھی ویسا ہی کروں جیسا آپ نے کیا ہے تو مجھ میں اور آپ میں کیا فرق رہ جائے گا؟ اب 32 سردار میں سے 12 سردار وہیں کعبہ کو پکڑے ہوئے تھے اور کہنے لگے کہ ہم پیچھے ہو گئے اور یہ بچہ آگے تو ہماری ناک کٹی جائے گی۔ تب جو باقی سردار پیچھے آئے تھے ان سردار سے کہنے لگے کہ آپ پیچھے آ جائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے چچا کے پاس گئے اور کعبہ کو پکڑا اور اپنا آدھا چہرہ مبارک اوپر آسمان کی طرف کیا اور بادل بننے لگے۔ تھوڑا اور چہرہ مبارک آسمان کی طرف کیا، بجلی کڑکنے لگی۔ تھوڑا اور چہرہ مبارک آسمان کی طرف کیا تو ایک دم سے تیز بارش ہونا شروع ہو گئی۔ تمام کے تمام سردار پکار اٹھے، یا محمد یا محمد یا محمد۔ تو غیب سے آواز آئی، اے میرے پیارے محبوب آپ نے اتنی تکلیف کیوں کی؟ آپ نے اپنا چہرہ مبارک اوپر کیوں کیا؟ اگر ایک انگلی کا اشارہ بھی کر دیتے تو میں بارش برسا دیتا۔ سبحان اللہ۔ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔